The universe is not outside of you. Look inside yourself. Everything that you want, you already are. Jalaluddin Rumi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jahan mein danish o binish ki kis darja arzani. Koi shay chup nahi sakti. Ye alam hai noorani. Ko dekhe to hai barik fitrat ka hijab itna. Numaya hai farishton ke tabassum hai pinhani. Main hoon Khurram Alai. हम सब जानते हैं कि कायनात मादी हालत में मौजूद है मगर फिर भी हम इंसानों में गैब की तलब रहती है वो जॉन कहते हैं ना हमने जाना तो हमने ये जाना जो नहीं है वो खूबसूरत है यही है आज की हमारी गुफ्तगू का मौजू माबत तबीयात मेटाफिजिक्स और गुफ्तगू में हमेशा की तरह हमारा साथ देंगे डॉक्टर मोहम्मद नजीब खान वेलकम डॉक्टर साहब थैंक यू खुर्रम डॉक्टर साहब ये हम इंसानों में एक गैब की तलब है हम कायनात को हवास खमसा के दायरे से बालतर होकर जानना चाहते हैं हमें ये कायनात को माबत तबीयात के लेंस से या निगाह से देखने की कशिश क्यों पाई जाती है देखें खुर्रम तलाश हकीकत इंसानों के लिए अहले इल्म के लिए अहले ज़ौक व शौक़ के लिए बहुत बड़ा चैलेंज रहा है लेकिन इसके दो बड़े अहम पहलू हैं अगर हमारा मकसद ये हो कि हमने हकीकत को तलाश करना है एक उसका एस्पेक्ट है जिसको हम फिज़िकल पार्ट कहते हैं और एक है जिसको हम मेटाफिज़िकल पार्ट कहते हैं तो सबसे पहले जो मेटाफिज़िक्स का जो लफ्ज़ मेटा मीन होता है बियॉन्ड आर अबव जो यानी फिज़िक्स से आगे का हो लेकिन मेटाफिज़िक्स का जो कॉन्सेप्ट है वो बड़ा क्लियर है दिस अ ब्रांच ऑफ फिलोसफी जो कि डील करती है उन चीज़ों से जो कि फिज़िकल नहीं है अपने सेंस में आइडियाज़ हैं ख्यालात हैं और आपके तस्वर में आ सकते हैं लेकिन आपके नज़र के अहाते से बाहर हैं इसके मेन फिलोसफी के तीन बड़े दायरे हैं एक दायरा है जिसको कि हम ऑन्टोलॉजी कहते हैं एंटोलॉजी मीन्स के नेचर ऑफ थिंग्स चीज़ों का वजूद क्या है उनकी नेचर क्या है और उनकी हकीकत क्या है इसी तरह एक मेटाफिजिक्स की एक और अहम ब्रांच है जिसको कि हम थियोलॉजी कहते हैं यानी ऐसा इल्म जो इंसान के रिलीजन से बिलोंग करता है मसलन खुदा का तसव्वुर या मरने के बाद क्या होगा योम हिसाब क्या होगा या जन्नत और दोज़ख के तसव्वुर भी इसमें आते हैं यूनिवर्सल साइंस जिसमें कि आपका मैथमेटिक्स है आपकी रीजनिंग है आपका लॉजिक है और मोर ओवर ये मेटाफिजिक्स का मतलब ये नहीं है कि सारे फिलासफर जो हैं इसको एग्री करते हैं बेशुमार ऐसे फिलासफर हैं जो उसको क्रिटिसाइज़ करते हैं कि ये इसके अंदर एम्पिरिकल साइंस नहीं है इसको हम वेरीफाई नहीं कर सकते ओनली दोज आइडियाज़ और जो नज़रियात हैं जो ख्यालात हैं वो आपको अपनी इमेजिनेशन से अपनी अकल से आपके एनालिसिस से और इदराक और शौक से समझ आ सकते हैं ये जो हमारे ऐसे तसव्वुरात हैं मसलन हमारी आफ्टर लाइफ क्या होगी हम जब मर जाएंगे हम कहाँ जाते हैं हमारा हिसाब कैसे होगा जन्नत और जहन्नम के मकामात कैसे हैं फरदौस और जन्नत क्या चीज़ है जैसे मिर्ज़ा गालिब भी कहते हैं तेरे कूचे का है मायल दिले मुस्तर मेरा काबा एक और सही किबला नमा और सही क्यों ना फरदौस में दोज़ों को मलालें यारब सैर के वास्ते थोड़ी सी फ़िज़ा और सही तो बुनियादी तौर पे ये जो तसव्वुर हैं ये मेटाफिजिकल तसव्वुर हैं यानी यू कैन एम्पिरिकली यू कैन नॉट वेरीफाई इट बट यू कैन टॉक अबाउट देम यू कैन गिव योर लॉजिक एंड रैशनैलिटी मेटाफिजिक्स सबसे पहले ये तलाश करती है कि मेरा वजूद और मेरी बुनियाद क्या है इसके लिए ग्रीक्स ने कहा कि आपका सबसे अहम चीज़ ये है कि आपकी ज़िंदगी एक मादे से बनी है और वो मादा जिसको हम प्रीमोडियल सब्सटेंस कहते हैं इसमें जैसे थेल्स कहता था कि ज़िंदगी जो है वो पानी से बनी है एनेक्सीमेनीज कहता था एयर से बनी है हेराक्लाइटस कहता था नहीं आग से आई है इसी तरह जो डेमोक्राइटस था वो कहता था कि नहीं ये एटम्स हैं कायनात जिस पे खड़ी है तो ये यानी ग्रीक्स के जो बेसिक आइडियाज़ हैं वो आइडियोलॉजी है प्लेटो कहता था कि जो नीचे जो स्ट्रक्चर्स मौजूद हैं चीज़ों के बुनियादी तौर पर ये आइडियाज़ हैं कोई चीज़ दुनिया में नहीं हो सकती जब तक उसका कॉन्सेप्ट नहीं है डॉक्टर साहब वो जॉन भी ये कहते हैं ना कि वजूद जो है वो ख्याल का जवाल होता है तो बिल्कुल वो प्लेटो की इस थ्योरी से एग्री करते हैं तो डॉक्टर साहब हकीकत के ऊपर या वजूद के ऊपर फलसफियों का क्या कहना है कि यह हकीकत क्या है वजूद क्या है ये एटम्स हैं मेरे जहन के ख्यालात हैं हम जो इस वक्त सामईन या नाजरीन को दिख रहे हैं सुन रहे हैं क्या ये सिर्फ कुछ वेव्स हैं या कुछ हकीकत में एग्जिस्ट करता भी है देखें जो मेटाफिजिक्स है ये इसके जो बड़े चैलेंजेस हैं तीन चार बहुत बड़े बड़े एरियाज हैं तो जो ओरिजिन है इसके बारे में मसलन हेराक्लाइटस कहता था कि हर चीज़ जो है वो चेंज होती है उसके अंदर तब्दीली आती है लेकिन ज़ीनो कहता था कि बुनियादी तौर पे चीज़ें वो हैं जो परमानेंट हैं अगर वो बदलती हैं तो वो तो अपनी हकीकत खो देती हैं
اسی طرح جو مائنڈ اور باڈی کا ریلیشن شپ ہے, جیسے ڈسکارٹیز کا مشہور ہے کوگیتو ارگو سم, ایٹ دا سیم ٹائم وہ کہتا ہے کہ باڈی الگ ہے مائنڈ الگ ہے. ہوبز ایک فلاسفر ہے جس کا تھاٹ یہ ہے کہ چیزیں مٹیریل ہیں اپنی نیچر میں, چیزیں میٹر ہیں, اور اس کی وہ مثال دیتا ہے کہ جس طرح آگ ہوتی ہے اور آگ سے دھواں نکلتا ہے, تو اگر دھواں آگ سے اٹھ سکتا ہے اور آپ کو برف اگر موجود ہو تو وہاں ٹھنڈک مل سکتی ہے, ٹھیک ہے, یا آپ اگر کہیں کوئی باجا بجاتے ہیں تو اس سے میوزک نکل سکتا ہے, تو وہ کہتا ہے میٹر سے آپ کے مائنڈ سے یہ کانشیسنس کیوں نہیں نکل سکتی. درست, یہ اس کا مٹیریل ویو ہے. لیکن کچھ فلاسفرز ایسے ہیں وہ کہتے ہیں کہ نہیں ایسا نہیں ہو سکتا, بیسیکل دا تھنگز آر دا آئیڈیولوگ ہیں, وہ کہتے ہیں کہ اصل آئیڈیاز ہیں, امیجینیشنز ہیں, یہاں سے چیزیں پھوٹتی ہیں, یہ سر چشمے ہیں, خیالات وجود کو جنم دیتے ہیں, یہاں سے کہ بلکہ میٹر نکلتا ہے. تو اس میں جیسے آئیڈیولوگ ہیں, اس میں ہیگل بہت مشہور ہے, تھیسس اینٹی تھیسس سنتھیسس, اور اسی طرح کانٹ ہے, شوپنہار ہے, اور برٹش آئیڈیولوگ میں آپ کو پتا بریڈلے بڑا مشہور ہے, کارل مارکس ہے, ان کے آئیڈیاز جو ہیں وہ دے آر دا آئیڈیولوگ ان دیٹ سینس. کچھ فلاسفرز ایسے ہیں جنہوں نے میں سمجھتا ہوں کہ بہت زبردست آئیڈیاز دیے ہیں, مثلا ولیم جیمز کہتا ہے کہ دیئر از نیوٹرل مونزم, دونوں کے درمیان ایک اتحاد بھی ہونا چاہیے, اور دے آر ون ان دا بوتھ تھنگس. اچھا, اسی طرح جو لیبنیز کا آئیڈیا مجھے بڑا پسند ہے, وہ کہتا ہے کہ اصل مونیڈز ہوتے ہیں, اور مونیڈز جو ہیں وہ آپ کی کانشیسنس کو, آپ کے ادراک کو, اور آپ کا جو میٹر ہے وہ اس کو ملاتے ہیں, مادی دنیا کو شعور سے جوڑتے رہتے ہیں, اس میں ہارمنی پیدا کرتے ہیں. درست. اچھا, اسی طرح جو اسپینوزا کا جو کانسیپٹ ہے وہ بڑا خوبصورت ہے, وہ کہتا ہے کہ بنیادی طور پہ دونوں جو ورڈز ہیں, شعور کی دنیا بھی اور میٹر کی دنیا بھی, وہ پیرلل چلتی ہیں, اور ان کے درمیان جو پیرلل ہونا ہے اور ہارمنی ہونا ہے وہ ایک ایسی قوت ہے جس کو ہم خدا کہتے ہیں. We can say that force God. پلیٹو کہتا تھا کہ وہ آلویز اپنی انگلی اوپر کو اٹھاتا تھا پلیٹو, اور وہ کہتا تھا کہ بیسیکلی ایوری تھنگ از دیئر, ٹھیک ہے, آپ کی عقل جو ہے وہ سب سے بڑا آپ کا انائے مطلق ہے, اور چیزیں اوپر سے آتی ہیں, آئیڈیا سے آتی ہیں, تصورات سے آتی ہیں, نظریات سے آتی ہیں, اور نیچے اسٹرکچر اس کو فالو کرتے ہیں. جبکہ ارسٹوٹل کہتا ہے نو, ارسٹوٹل کہتا ہے کہ ہیئر از دس از اے ورڈ, اور وہ کہتا ہے کہ بیسیکلی جو میٹر ہے اس کے اندر ایک اسٹرانگ سینس پائی جاتی ہے جس کو ہم سیلف ریئلائزیشن کہتے ہیں. ہر چیز دنیا کی, مادی ہو, زندہ ہو, نا زندہ ہو, وہ اس کے اندر, ایون پہاڑ کو لے لیں, مٹی کو لے لیں, ہم اسے بے جان سمجھتے ہیں, اس کے اندر بھی زندگی ہے. اور وہ کہتے تھے میٹر کے اندر ایک سیلف ریئلائزیشن کا سفر ہے, سیلف ریئلائزیشن کا سفر فالو کرتا ہے اپنے آبجیکٹیوز کو, اور اس کی گول ہے, اس کی ہمیشہ گول ہوتی ہے, تو اپنے گول کو جب فالو کرتا ہے تو وہ ایک پروسیس میں ہے. تو لہٰذا کاسمالوجی یہ ہے کہ دنیا کے اندر ایک بڑی ڈائنامک فورس ہے, اور میٹر اور زندہ غیر زندہ ساری چیزیں اپنی منزل کی طرف جا رہی ہیں, اور یہ سیلف ریئلائزیشن ہے. اسی طرح اسٹوائکس کہتے تھے, بڑا خوبصورت ہے, وہ کہتے تھے کہ ایک ڈائنامک فورس ہے آپ کی کائنات میں, وہ ڈائنامک فورس جو ہے وہ آپ کو کھینچتی ہے, وہ آپ پہ عمل کرتی ہے, اور دنیا میں آپ کو نظر آتی ہے. دنیا میں جتنی آپ کو تبدیلیاں نظر آ رہی ہیں ایسے تو نہیں آ رہی, ظاہر ہے ان کا کوئی محرک ہے, کوئی اس کا سبب ہے. اسی طرح جو آئیڈیولوگ ہیں وہ بھی کئی نظریات پیش کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں مثلاً ایک آئیڈیا ہوتا ہے جس کو ہم سولپسزم کہتے ہیں, جس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ان الحق, کہ میں خدا ہوں, یعنی جیسے انالحق منصور نے کہا تھا, تو وہ انالحق ہے کہ میں ہی سب کچھ ہوں, میرے علاوہ کچھ ایگزسٹ نہیں. دیکھیں یہ نقطہ بھی غور کرنے والا ہے, اگر فرعون یہ کہتا ہے تو وہ کہاں پہ ہے, اگر منصور یہ کہتا ہے تو وہ کہاں پہ ہے, ٹھیک ہے, یہ لیکن ایک فلاسفی ہے اس کی باقاعدہ. اسی طرح ایک فلاسفر ہے جس کو ہم فکٹے کہتے ہیں, فکٹے کہتے ہیں کہ بیسیکلی یہ جو آپ کو کائنات نظر آ رہی ہے یہ ڈیوائن مائنڈ ہے, اگر آپ میپ آؤٹ کریں تو یہ ڈیوائن مائنڈ ہے. تو سو دیز آر دا میجر تھری ایشوز ان میٹافزکس, پہلا آپ کا اوریجن, آپ کا آیا چینج کا تصور, سبات ایک تغیر کو ہے زمانے میں, سیکنڈ آپ کا ایشو جو آپ کا جبریت کا اور قدر کا ایشو ہے, بہت بڑا ایشو ہے, اور تیسرا آپ کے مائنڈ اور باڈی کی ڈیبیٹ ہے.